नाज़रीन वेलकम बैक टू दुनिया टुडे। नाज़रीन, प्रोग्राम के इस पहले हिस्से में हम ये बात तो वाज़े कर चुके हैं कि किस तरह योम आशूरा के रोज़ कराची में होने वाला दहशतगर्दी का हमला कोई खुदकश सुसाइड बॉम्ब अटैक नहीं था, बल्कि एक रिमोट कंट्रोल्ड बॉम्ब डिवाइस थी। लेकिन इसके साथ ही जो दूसरा बड़ा अहम पहलू है कि इसके फौरन बाद पूरे कराची शहर में तमाम मुतअद्दिद मार्केट्स में आतिश ज़दनी के सैकड़ों वाक़यात हुए, फैल गए पूरे शहर में, और उन्हें रोकने वाला कोई नहीं था। जबकि डीजी रेंजर्स ये दावा करते हैं कि रेंजर्स हर वक्त मौजूद थी और सिक्योरिटी प्रोवाइड कर रही थी। जरा डीजी रेंजर्स का जो स्टेटमेंट है उसे एक बार फिर सुनते हैं और फिर बात करते हैं। इतना बड़ा साइज था इस जुलूस का, प्रोसेशन का, इतने बड़े साइज में और फिर इतने बड़े एरिया में 5-6 किलोमीटर 7 किलोमीटर का एरिया बनता है, तो एक आदमी कहीं से भी दाखिल हो सकता है। तो थ्रेट तो हमें पता था, बताया हुआ था कि जी लाइकली है। हमने भी और पुलिस ने भी आपने पूरे अरेंजमेंट किए हुए थे, और उसी वजह से ही आपने देखा है कि अगर हमारा जवान ये कुर्बानी ना देता या हमारी फोर्स का बंदा वहां पे मौजूद ना होता तो फिर ये नुकसान बहुत ज्यादा हो। ये आप गलत बयानी कर रहे हैं बिल्कुल, और ऐसी बात नहीं है। रेंजर्स तो वहां सुबह 5 बजे तक रहे हैं। देखिए, अब रेंजर्स तो वहां सुबह 5 बजे तक रही है। डीजी रेंजर्स 29 दिसंबर को कह रहे हैं कि रेंजर्स तो सुबह 5 बजे तक वहां रही है। लेकिन अभी जब हम और सीसीटीवी की फुटेज देखते हैं, हम देखते हैं कि जब लूटमार शुरू हुई, दुकानों पे हमले शुरू हुए, आतिशज़दनी के वाक़यात शुरू हुए, तो उन सड़कों पे एमए जना के रोड पे, उसके साइड जो रोड थी, उस पर किसी किस्म की पुलिस या रेंजर प्रेजेंस जो है वो मौजूद नहीं थी। जी हाँ मोहित, हम ये देखते हैं कि जो है वो रेंजर्स अपनी पोजीशनों को उन्होंने विड्रॉ कर लिया, और वो प्रोसेशन और ये जो आतिशज़दगी के वाक़यात हो रहे हैं उनसे बहुत ही दूर पीछे चले गए, वो विजिबल नहीं रहे। और हमने ये देखा कि जो लिंक्स रोड है, उन लिंक्स रोड्स पर जो पुलिस तैनात थी वो वहाँ से फरार हो गई, चली गई, अपनी अपनी गाड़ियाँ उन्होंने उठाई और वहाँ से खामोशी से चले गए। उसको जो कॉर्डन किया हुआ इलाका था, वो कॉर्डन किया हुआ इलाका भी जो है वो बहुत ही थोड़ी ही देर में जब वहाँ से पुलिस विड्रॉ हुई, तो जिन गाड़ियों के साथ वो कॉर्डन किया गया था या जिन रुकावटों के साथ था वो रुकावट। अच्छा, हालांकि ये बात बड़ी वाज़े है कि कराची में जब भी दहशतगर्दी के वाक़यात होंगे या जैसे मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो की शहादत जब हुई और उन पे उनकी असैसिनेशन हुई, तो उसके बाद कराची में हमेशा रैंडम वायलेंस भी हो जाती है। जी बिल्कुल हो जाता है। लेकिन आप देखें, आप जो फुटेज इस वक्त देख रहे हैं ना, ये बहुत इंपॉर्टेंट फुटेज है मोहित साहब। ये देखें आप, इसमें एक इंपॉर्टेंट सिग्निफिकेंट चीज ये देख रहे हैं कि चंद एक लोग हैं, अभी ये कोई हुजूम नहीं है जो यलगार कर रहा हो और जिनको रोका ना जा सकता। ये फुटेज जो बॉम्ब ब्लास्ट है उसके अगले 1 घंटे के अंदर अंदर की फुटेज है। 1 घंटे, ये आप 3 मिनट के अंदर अंदर की फुटेज देख रहे हैं, 3-4 मिनट की। जब ये गुस्से में एक वाकया हुआ है, प्रोसेशन के लोग हैं, दे आर पार्ट ऑफ द प्रोसेशन, वो जाहिर है उनके लिए ये बहुत दिलदोज वाकया है, मगर ये जो गुस्सा दिखा रहे हैं वो ईंटों से दिखा रहे हैं। आपको यहाँ पर सिग्निफिकेंटली 2-3 चीज़ें नज़र नहीं आती। इनके पास आपको कोई ख़तरनाक जो है वो आला नज़र नहीं आता, आपको कोई कटर नज़र नहीं आता। यहाँ पर पत्थर है और लकड़ी है, जो लकड़ी के डंडे हैं जो वहीं से उठाए हुए हैं, उससे ये जो है वो दुकानें तोड़ रहे हैं। इसके बिल्कुल साथ एक लुंडा बाजार है, वहां पर भी इसी तरह के 6-7 लोग हमें मुख्तलिफ फुटेजेस में नजर आते हैं कि वो कर रहे हैं ये वाकया है। और ये दिलचस्प बात यह है कि ये वहां पर ये वक़ुआ हो रहा है जहां पर अभी थोड़ी देर पहले पुलिस खड़ी थी, और 1 मिनट 12 सेकंड के बाद। लेकिन इसकी क्या, अब जबकि इन्वेस्टिगेशन का प्रोसेस एक आगे पहुंच चुका है, इन्वेस्टिगेशन ने उसमें बहुत प्रोग्रेस भी की है, इसकी कोई बात समझ आ रही है? आप इस प्रोसेस से वाकिफ भी हैं कि पुलिस की जो टोटल डिसअपियरेंस है कराची की सड़कों से, उसकी क्या एक्सप्लेनेशन? देखें, मसला यह है कि किसी के पास मंसूबा नहीं था, किसी के पास इंस्ट्रक्शन नहीं थी। ये एक रूटीन की मशक के तौर पर लिया गया, जिस तरह आमतौर पर होता है कि लोग खड़े कर दिए जाते हैं, उन्होंने लोग खड़े कर दिए। ये नहीं सोचा गया कि इस तरह का वाकया होगा तो किसी को क्या करना है। उनके पास कोई डायरेक्शन नहीं थी और लोग इनडिसिसिव थे। जैसे ही वक़ुआ हुआ, यहाँ से पुलिस चली गई। यहाँ जो कॉर्डन किया हुआ था, 2 वैगन यहाँ पर खड़ी हुई थी, ये इस प्रोसेशन से पहले, ये जो वक़ुआ हो रहा है उससे पहले, और जो है वो वगैरह चली गई और ये 6-7 लोग अंदर दाखिल हो गए। अगर वही पुलिस यहाँ होती तो ये इन्हें रोक सकती थी। अच्छा, अब ये जो सीसीटीवी फुटेज है, जो इतनी डिटेल सीसीटीवी फुटेज है जिसमें चेहरे पहचाने जाते हैं, शक्लें पहचानी जा सकती हैं, ये सीसीटीवी फुटेज कैसे बनी है? देखिए, ये वहाँ पर उस 3-4 जगहों की ये मुख्तलिफ फुटेजेस हैं। हम देख रहे हैं 2-3 कैमरे लगे हुए थे वहां पर, वहां से मुख्तलिफ फुटेजेस कई घंटों की हमने हासिल की है। ये कौन सा इलाका है? ये वही वाला लिंक रोड है जहां पर ये वक़ुआ हुआ है, उसके साथ ही, धमाके के साथ वाला ही ये लिंक रोड है, ये वहां ये वाकया हुआ है। यहाँ पर ये देखें आप, ये ऑप्टिकल हाउस है, उसी के साथ पेपर मार्केट है, ये सारी चीजें जला दी गई है। उसके बिल्कुल रोड के दूसरी तरफ लुंडा बाजार है, वो भी जला दिया गया है।
اور یہ 1 منٹ 12 سیکنڈ ہوئے تھے جب یہاں سے پولیس چلی گئی تھی یہاں سے، اور جو ہے وہ 2 سے 3 منٹ ہوئے تھے کہ یہ ریئیکشن شروع ہو گیا. لیکن سب سے امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ یہ جو انیشیل کراؤڈز ہیں، یہ انیشیل کراؤڈ جو ہیں یہ بالکل بھی کوئی خاص آرگنائز نہیں ہے، اور کوئی ڈائریکشن نہیں اپنے ہے، تیں کر رہے ہیں، کوئی ڈائریکشن نہیں ہے. اور ایک جگردوز واقعہ ہوا ہے، ایک روح فرسا واقعہ ہوا ہے جس پر انہیں غم ہے، غصہ ہے. یعنی وہ لوگ جو یوم عاشور حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ماتم کر رہے تھے، وہ خود ان کے ہاں گریا و ماتم والی صورتحال پیدا ہو گئی، ان کے گھروں میں ماتم بپا ہو گیا. ان کا یہ غصہ یہاں پر جائز تھا، لیکن یہاں پر لیکن اس قسم کی جو وائلنس ہے، یہ وہ جو 15 سے 20 ارب کی جو املاک جلا کر خاکستر کر دی گئی ہیں، اس کو یہ وائلنس ایکسپلین نہیں کر سکتی. دیکھیں مسئلہ یہ ہے کہ یہ جو واقعہ ہوا ہے نا، یہاں پر اگر وہ پولیس موجود ہوتی اور ان کو روک لیتی تو دوسرا وہ واقعہ جو کرائم کمٹ ہوا ہے وہ شاید نہ ہوتا، اور وہ ہو ہی نہیں سکتا تھا. اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں گریجولی ان کو لوگ جوائن کرنا شروع. اب یہ دیکھیں، یہ فوٹیج جو ہے، اور اب آپ ایک ایسی فوٹیج پر آ گئے ہیں جہاں پر ایک منصوبہ اور ڈائریکشن ہمیں نظر آ رہی ہے. آپ دیکھ رہے ہیں ایک تھیلا آیا ہے جس میں فاسفورس ہے، کیمیکل ہے، اور دستانے ان کو دیے گئے ہیں تاکہ ان کے ہاتھ افیکٹ نہ ہو. اور وہ فاسفورس باقاعدہ دستانے جو ہیں وہ ڈسٹریبیوٹ کیے جا رہے ہیں. اور یہ جو واقعہ ہے یہ 39 منٹ 23 سیکنڈ کے بعد کا واقعہ ہے. یعنی آپ دیکھیں ایک پورا تھاٹ پروسیس ہو چکا ہے بم دھماکے کے بعد، بم بلاسٹ کے بعد، اور اس کے بعد یہ 39 منٹ کے بعد 23 سیکنڈ کے بعد یہ جو ہے وہ یہ ڈسٹریبیوشن ہو رہی ہے. اس دوران یہ کیمیکل آ گیا ہے. اس دوران جو ہے وہ ان کے ہاتھوں میں ہم سگنیفیکنٹلی کچھ چیزیں دیکھتے ہیں. ان کے ہاتھوں میں اب سریے ہیں، ڈنڈے نہیں ہیں. ان کے ہاتھوں میں جو ہے وہ اب جو ہے وہ کٹرز ہیں جس سے یہ دکانوں کو جو ہے وہ کھول سکتے ہیں، توڑ سکتے ہیں تالے. ان کے پاس جو ہے وہ دستانے ہیں جو ہم دیکھ سکتے ہیں بآسانی، اور اس طرح کی چیزیں. پیٹرول ہے ان کے پاس، بوتلیں ہیں ان کے پاس، اور یہ موبائل پر گفتگو کر رہے ہیں. مختلف فوٹیجز میں ہم دیکھ رہے ہیں کہ یہ مختلف آپس میں ایک کوارڈینیشن کر رہے ہیں، موبائلوں سے رابطے کر رہے ہیں. باقاعدہ اس میں کچھ لوگ رنگ لیڈرز ہیں اس کے. جی نظر آ رہے ہیں وہ صاف طور پر. پھر اچھا اس میں یہ ایک چیز مجھے سمجھائیں کہ ان کے پاس کیمیکلز بھی ہیں، ان کو گلوز بھی مل گئے ہیں، میٹل بارز بھی ہیں، کٹرز بھی ہیں. تو اس کا کیا مطلب ہے کہ کچھ لوگ تیار تھے کہ جیسے ہی یہ واقعہ ہوگا یہ کوئی گائیڈنگ ہینڈ ہمیں اس میں نظر آ رہا ہے؟ دیکھیں نا، اتنا وقت ہو گیا ہے کہ سوچنے کا عمل جو ہے ظاہر ہے 2-3 منٹ کا ہوگا، اور انسٹرکشن دینے کا عمل جو ہے وہ اس سے بھی کم منٹ کا ہوگا. تو جو اس طرح کی چیزیں ہیں، نہیں تو جو انویسٹیگیٹو ٹیم ہے وہ کس نتیجے پہ پہنچی ہے؟ وہ دیکھیں مسئلہ ہے کہ 2 دن پہلے جو واقعات ہوئے ہیں اس میں بھی ریئیکشن اسی طرح کا آیا ہے، لیکن بہت مائنر لیول پر آیا ہے. آپ کا مطلب ہے کہ 8 اور 9 کو، یعنی 8 کو جب یہ پاپوش نگر پہ واقعہ ہوا تو وہاں پر جو ہے وہ فوری طور پر کچھ لوگ پہنچے. انہوں نے اینٹی پشتون نعرے لگائے، اینٹی طالبان نعرے لگائے، اور اینٹی گورنمنٹ نعرے لگائے، اور وہاں پر کچھ جو ہے وہ گاڑیاں جلا بھی دی انہوں نے. یہ واقعہ میں وہاں بھی نظر آیا. 9 محرم کو جو ہے وہ قصبہ موڑ پہ جب یہ واقعہ ہوا تو وہاں پر بھی اسی طرح کا ریئیکشن نظر آیا، مگر چونکہ وہ علاقہ ایسا تھا اور وہاں آبادی اس طرح کی تھی کہ وہاں یہ موب زیادہ دیر ٹھہر نہیں سکتا تھا، تو انہوں نے ریئیکشن ظاہر کیا اور چلے گئے. اب آپ جو دیکھ رہے ہیں یہ ایم اے جناح روڈ ہے. یہاں رینجرز ڈسپیئر ہو گئی ہے، پولیس ڈسپیئر ہو گئی ہے. وہ ایک ایسی جگہ پر چلی گئی جو ان کی پوزیشن تھی وہاں سے وہ وڈرا ہو گئے ہیں. اور اس پورے پروسیشن سے باہر ایم اے جناح روڈ کے اس پورے سڑک سے باہر ایسی جگہ پر چلے گئے ہیں جہاں وہ ڈسپیئر نظر آتے ہیں. ٹھیک ہے، وہاں موجودگی ان کی ہے، لیکن جو کرائم کمٹ ہو رہا ہے وہاں پر ان کی کہیں بھی. طاہر 2 اہم سوال جو ہیں وہ میرے ذہن میں ہے. ایک تو میرے ذہن میں سوال ہے کہ سندھ حکومت اور کراچی سٹی گورنمنٹ کے درمیان بہت سی کنٹروورسی مچی ہے، بہت جھگڑا مچا ہے جس کا مجھے نالج ہے ریگارڈنگ فائر بریگیڈ، کہ فائر بریگیڈ پہنچا کہ نہیں پہنچا، کہاں پہنچا. اور دوسرا مسئلہ ہے کہ جس طالبان گروپ نے عصمت اللہ شاہین، جس گروپ نے دعویٰ کیا کہ یہ سیوسائیڈ اٹیک ہم نے کروایا، ہم نے بندہ بھیجا تھا، وہ کیا کہانی تھی؟ ان دونوں چیزوں کو میں چاہوں گا کہ آپ جواب دیں، لیکن ایک بریک کے بعد. ناظرین بریک لیتے ہیں، اور بریک کے بعد یہ دونوں کویسچنز میں طاہر سے ایڈریس کرتا ہوں.